आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अब देखें एक अहम खबर। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। जोश मलिहाबादी का ये शेर बता रहा है कि सोए हुए इंसानों को बेदार करने की जरूरत है, क्योंकि जब तक वे गफलत में रहेंगे तब तक वे जिंदा लाश की तरह हैं। कुरान के मुताबिक कुछ लोग चौपायों की तरह हैं जिन पर कुछ असर नहीं होता। ऐसे लोगों को बेदार करने की सख्त जरूरत है। आजकल उत्तर प्रदेश के लोग भी गफलत में बताए जाते हैं, क्योंकि वहां करोड़ों की वक्फ जायदाद खुर्द बुर्द और बेची जा रही है, लेकिन लोगों की खामोशी बता रही है कि वे बेदार नहीं है। अभी हाल ही में मौलाना सैफ अब्बास ने बर्बाद हो रहे एक वक्फ को लेकर जिस तरह से लोगों को बेदार किया है, उसकी तारीफ की जानी चाहिए। उनके इस कदम से मौलाना कल्बे जवाद भी बेदार हो गए हैं। हालांकि उनकी सरपरस्ती में 2 साल से ज्यादा वक्त से वक्फ बोर्ड काम कर रहा है, लेकिन उन्होंने अब तक एक भी जगह ऐसा कोई काम नहीं किया है जिससे वीरान, बर्बाद या खुर्द-बुर्द की गई करबला आबाद हो सके। हाँ, ये जरूर सुनने में आता रहता है कि बोर्ड के चेयरमैन यानी मौलाना जवाद के दामाद अली जैदी ने 50 से ज्यादा वक्फ जायदाद को बिकवा दिया है या उस पर दूसरों का कब्जा करवा दिया है, और वे उसे बचाने के लिए कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। इसी तरह वक्फ जायदाद फर्रुखाबाद में है, जिसके मुतवल्ली जफर एडवोकेट हैं। वे मौलाना जवाद और चेयरमैन अली जैदी से उस वक्फ को बचाने की गुहार कर रहे हैं, पर ये दोनों कान में तेल डाले हुए हैं। वे साफ साफ आरोप लगा रहे हैं कि मौलाना जवाद के भाई शमील बाबरची ने पैसे लेकर इस जगह को खुर्द-बुर्द करवा दिया है और बिकवा दिया है। मौलाना सैफ अब्बास ने मेरठ में गुमनाम हो चुकी वक्फ मुजफ्फर हुसैन करबला को दोबारा आबाद ही नहीं किया है, बल्कि मौलाना जवाद तक को ऑक्सीजन दे दी है। आज बातचीत के लिए हमारे साथ मौलाना सैफ अब्बास हैं, जो मौलाना जवाद के अपराधियों से बेहद डरे हुए हैं, इसीलिए उन्होंने अपने पैर खींच लिए हैं। सुने उनके साथ हुई बातचीत के मुख्य अंश। और ये बताइए कि अभी हाल ही में कोई करबला आपने आबाद करवाई है? हाँ, सोशल मीडिया पे तो देखा होगा आपने, करबला थी अमेठी में। जी जी। और उसका फोटो कई दिनों तक वायरल हो रहा था। अच्छा अच्छा, समझ गए जी। और उसके बाद उसका कोई पुरसान हाल नहीं था, तो फिर उसके कुछ वरसा लड़के थे, वो आए हमारे पास। 16 मुहर्रम को हमसे मदद मांगी, तो हम भी 18 मुहर्रम को वहां गए और अल्हम्दुलिल्लाह 100-125 लड़का वहां पहुंच गया था, और वहां मातम मजलिस हुई, अलम उठाया गया, और फिर उसके बाद जो है वहां पर मोमिनीन का जाना शुरू हो गया। ये करबला क्या नाम है? इस करबला का नाम है मुजफ्फर अली। अच्छा, मुजफ्फर अली अमेठी में है। हाँ, करबला वक्फ मस्जिद मुजफ्फर अली अमेठी। बड़ी जगह है, छोटी मोटी जगह है? ये आपने करबला दयानतुद्दौला देखी है? बहुत बड़ी है। तो उतनी बड़ी तो 5 बीघे में तकरीबन वो करबला है, जिसकी बाउंड्री वगैरह बनी हुई है, कुछ टूट गई है बीच बीच से। अच्छा अच्छा। और उसके बाद उनके वरोसा ने बताया कि वहाँ तो उनकी मस्जिद भी है, और मस्जिद के साथ साथ कब्रिस्तान एक है, और शायद 50 या पता नहीं 55 या कितनी बीघे जमीन जो है वो है उनकी वहाँ। अच्छा, सुनने में आया, मैं तो गया नहीं, लेकिन सुनने में आया कि जो है आपने बहुत बड़ा प्रोग्राम कर दिया, बहुत लोग आ गए, बहुत लोगों की शिरकत हो गई और लोग बेदार हो गए। सोशल मीडिया के ऊपर आप देख लीजिए,
सब पढ़ा है। नहीं, जब आपसे बातचीत हो रही है, असल में मैंने उस दिन कहा था लोगों को उधर राग़िब करना था जी, ठीक है, तो मैंने उधर जो है लोगों से गुजारिश की कि रोज यहाँ आए। अब ऐसा नहीं है कि आज आ गए बस खत्म। तो चुनांचे दूसरे दिन मैंने यासूफ साहब से कहा कि आप तशरीफ ले जाइए। फिर उसके बाद यहाँ एक और हमारी इफ़ामुज़्ज़मा कमेटी है, मीसम साहब इज्तिहादी उसके एक हैं, उनसे मैंने गुजारिश की थी, हो गए। तीसरे दिन अदीबुल हिंदी साहब के बेटे को मैंने भेजा। उसके बाद यहाँ एक हमारे हैं वो फैजी साहब, बहार आलम साहब वगैरह, इनका पूरा ग्रुप गया। तो उसके बाद लोगों का जाने आने का सिलसिला शुरू था। उसी में मैंने 25 मुहर्रम को एक नया प्रोग्राम कर दिया था जो वहाँ नहीं होता था, ताकि चेहलुम के लिए हम ऑक्सीजन दे दें। जी। तो उसके प्रोग्राम में कई हजार की पब्लिक इकट्ठा हुई थी 25 मुहर्रम को। 25 मुहर्रम, हाँ वही इसका मतलब 25 मुहर्रम को बड़ा प्रोग्राम। नाम का बजली चौथे नाम का ताबूत उठता था और ये सब। अच्छा, उसमें आपने कालदी की जो है चेहलुम में यहाँ बड़ा प्रोग्राम किया जाएगा? नहीं, उसमें हमने यही कहा था क्योंकि वहाँ जो वारिस हमारे साथ थे जी, जो मुतवल्लिया भी थी वो सब थी, और पहले भी जब हम 18 मुहर्रम को गए थे तो हमको बताया था कि यहाँ 16 मुहर्रम को चेहलुम होता है। तो मैंने कहा था इंशाल्लाह 16 मुहर्रम को जैसे चेहलुम होता है वैसे ही होगा। तो आप सुनने में आ रहा है कि आपने जो चेहलुम के रोज का जो प्रोग्राम बड़े पैमाने पर करने का इरादा किया था उसमें शायद कुछ आप कंजूसी कर रहे हैं। कौन? आपने जो प्रोग्राम चेहलुम के रोज करने का किया था जिसकी लोग तैयारी कर रहे हैं शायद। नहीं, मैंने ही चेहलुम कह रहा, मैंने ये कहा था कि यहाँ चेहलुम का प्रोग्राम होगा। हाँ, क्योंकि जो भी काम होगा जो वहाँ की कमेटी वारिसान है वो करे अपने। सही। हाँ। मेरा नहीं था, मैंने तो लोगों को बेदार किया। जो हम 25 मुहर्रम को गए थे उस दिन मैंने खास ये सेंटेंस कहा था कि हमने आज के प्रोग्राम के जरिए से लोगों को ऑक्सीजन दिया है, उनको जिसको कहिए बूस्टर लगाई है ताकि वो लोग चेहलुम में ज्यादा से ज्यादा जाएं। अच्छा। और चेहलुम का प्रोग्राम करें। अच्छा, ये मेरी ख्याल। मौलाना साहब ये बताइए कि ये इस करबला का आपको पहले इल्म नहीं था कभी? नहीं, मुझे बिल्कुल इल्म नहीं था, और मुझे अशरे के दिन पता चला था। उसके बाद मैंने देखा कि 6 दिन तक सारी कौम जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर पहलवानी कर रही है। मतलब बड़ी करबला हो, ये करबला हो, वैसी करबला हो, वैसी बहुत अच्छी करबला हो, बहुत बड़ी करबला, लेकिन कोई जमीन के ऊपर काम नहीं कर रहा है। जहाँ कोई जमीन पे काम नहीं कर रहा था वहाँ मैंने जमीन पे काम करके दिखाया, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शहजादी ने हमको मेरी मदद की और उसमें कामयाब हुआ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह वो करबला आबाद हो गई। अच्छा, जमीन पे काम करने से मतलब क्या है आपका? जमीन पे काम करने से मतलब है लोग जाएं, सोशल मीडिया के ऊपर थोड़ी बैठ के करबला मिलेगी आपको। बेशक सही। आप जमीन का मतलब ये कि आप जाइए, अमेठी 30 किलोमीटर है, और मैंने उस दिन जो हमसे कुछ लोग से इंटरव्यू लिया, मैंने कहा ये तमाम लखनऊ वालों के लिए शर्म की बात है कि 30 किलोमीटर के ऊपर इतनी बड़ी करबला मौजूद है और किसी को खबर नहीं, कोई आता नहीं। सही। तो आपने करबला को किस हालत में देखा जब आप पहली बार गए 18 को? जब मैं करबला गया था तो करबला में उस वक्त हमारे साथ 10 लोग थे, और वो 10 लोग गवाह हैं कि उस करबला के अंदर नीलगाय वगैरह खड़ी थी, और लोगों से पूछा, कहने लगे यहाँ सियार वगैरह भी आते हैं और लगड़बग्घे आते हैं यहाँ। इस तरह की वो करबला थी। हमने खुद वहाँ नीलगाय खड़ी देखी, और ये इस तरह से देखा पानी भरा हुआ था। उसके बाद लोगों ने वहाँ काम शुरू किया, वहाँ के अहले सुन्नत को मैंने आमादा किया, और माशाअल्लाह से सुन्नियों ने बड़ी मदद की,
اور وہاں جو ہے وہ بہت ہی سکسیسفل جو ہے. جب ہم ایک ہفتے بعد گئے دوسرے ہفتے تو ہمیں بہت صفائی ملی, بہت کام ملا وہاں. یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ لوگوں نے آپ کی بات کو مانا اور آپ کے ساتھ قدم ملا کے جو ہے پوری طرح سے بالکل 200% لوگوں نے ہماری بات کو مانا اور لوگوں نے وہاں کام کیا. اور میں بہرحال میں کہہ رہا ہوں کہ بھیا وہاں 25 محرم کی تابوت کی ویڈیو موجود ہیں. ہزاروں کی تعداد میں وہاں پبلک گئی. اچھا میں نے گئی. مجھے ابھی ایک اطلاع ملی کہ آپ لوگ تو خاموش بیٹھے ہوئے تھے لیکن وسیم تیاگی نے آپ لوگوں کو سکریہ کر دیا. آپ لوگ وسیم تیاگی کے آدمی ہیں. یہ تو دیکھیے دنیا جانتی ہے کہ کون وسیم تیاگی کا آدمی ہے اور کون اہل بیت کا آدمی ہے. نہیں, بات تو آپ نے بہت صحیح کہی ہے. اور یہ شاید آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ مولانا کلب جواد صاحب کی ویڈیو آئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ صاف کہا ہے کہ وسیم تیاگی کے لوگ وہاں جانے لگے ہیں, ہوشیار رہیے گا ان سے. اور وسیم تیاگی کے کہنے پہ ہی کیا جا رہا ہے. اسی نے سارے کاغذ گڑبڑ کروائے تھے. کاغذ کہاں ہے کہاں نہیں ہے کچھ نہیں پتا. میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کے وارث ہیں ان سے آپ بات کیجیے تو ساری بات آپ کو پتا چلے گی. نہیں وہ پوری ڈیٹیل میں نے جو کام شروع سے لے کے آخر تک کیا اس کی ڈیٹیل آپ کو بتا دی. اس کے بعد کاغذ کس نے غائب کیے, کون غائب کیے, کس کے پاس کون گیا, یہ آپ وارثوں سے بات کریں. نہیں وہ وارثوں تو بات کرنے کا ہے ہی ہے اور وارث ہی آپ کے پاس پہنچے ہوں گے تبھی تو آپ وارث آئے تھے. جو ایک لڑکا اس میں زیادہ فعال تھا وہ آیا تھا اور اس نے ہم سے بتایا. کیا نام ہے؟ میں نے مدد کی تھی. علی شان لڑکا ہے. اچھا علی شان, یہ وہاں کے لیے بہت ایکٹیو ہیں. یہ لڑکا ہے جو اس وقت عورت متولی ہے ان کا نواسا ہے. اچھا جی. لیکن ابھی دیکھیے میری بات آپ سن لیجئے پوری قاعدے سے کہ انہوں نے جو ان کی ویڈیو آپ نے دیکھی کہ نہیں دیکھی مولانا کلب جواد صاحب کی؟ آپ کا آزاد وسیم تیاگی غائب کر چکا ہے اس کا اور پوری فائل اس کی غائب ہو چکی ہے. لہٰذا پتہ نہیں کہ اس کے ساتھ کیا زمینوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے اور اس کو کیا اس پہ گڑبڑی کی گئی ہے. اس کے لیے تحقیق جو ہے وہ انشاءاللہ کی جائے گی کہ اس میں اس نے وسیم تیاگی نے کیا گڑبڑی کی ہے. اور آج بھی اسی کے آدمی وہاں جا رہے ہیں. وہاں کے اوپر اسی کے آدمی وسیم تیاگی کے جو پرانے ساتھی ہیں وہ سب وہاں کے اوپر برابر جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یقیناً وسیم تیاگی نے کوئی ایسی حرکت کی ہے کہ جس کی وجہ سے اس کے ساتھی بھی سب وہاں پہنچ رہے ہیں وہاں کے اوپر. تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. لہذا ہم یہاں ان کے جو وارثان ہیں اور جو متولیاں اس کی ہیں اور جو برائے ماتمی ہیں اور جو وہاں کے عہدیدار ہیں ان سے کہیں کہ ہوشیار رہیں. ہمیں کسی سے کسی کی ویڈیو نہ میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اس سے سنیے ہم پوچھیں دیکھی یا نہیں دیکھی, آپ کے علم سے علم میں ہے یا نہیں؟ بات سنیے, ہم نے کوئی چیز نہ دیکھی اور نہ اس بارے میں ہم کوئی ڈسکس کریں گے. مجھ کو معلوم ہے آپ اتنے خائف کیوں ہیں؟ نہیں میں خائف کیوں ڈرتے ہیں ان سے؟ ہمارا کام تو اگر ہم بات بولتے نہیں, ہم حق بات ہی تو بول رہے ہیں. ہاں یہی کہہ رہا ہوں نا. اگر آپ بیت کے لیے کام کیا اس جنگل میں جا کے ہم نے صدائے یا حسین بلند کی, اس جنگل میں جا کے مجلس ہوئی, اس جنگل میں جا کے ماتم ہوا, تابوت اٹھا, علم اٹھا. ہم یہ جانتے ہیں جزا اور سزا یہ سب اللہ اور اہل بیت کے اختیار میں ہے, وہ جانے. ہماری جو ڈیوٹی تھی کوئی کہیں نہیں جاتا ہے تو میں کام کر دیتا. نہیں اب بڑی اچھی بات آپ نے کہی. آپ نے ایک اپنے یہ سلطان المدارس کے پیچھے ایک کشمیریوں کے قبرستان کو بچانے کے لیے شروعات کی اور اس کے بعد پھر آپ خاموش بیٹھ گئے اور اس کا انجام کیا ہوا وہ آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھیے ایسا ہے, سنیے ایسا ہے کہ اس سے پہلے بھی میں نے ایک کام کیا تھا دریا والی مسجد میں. دریا والی مسجد کا گیٹ توڑ دیا گیا تھا, اس کو میں نے 24 گھنٹے کے اندر ایڈمنسٹریشن کے ذریعے بنوا دیا. آج وہ گیٹ بنا چمک رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جہاں تک اس کی بات ہے ایک کشمیری قبرستان کی,
ہم گئے تھے, ہم نے کہا تھا ہم بنوا دیں گے, الحمدللہ سب معاملہ تھا. لیکن جب وہاں چندہ پھندا یہ سب ہونے لگا, میں نے ہو گیا, میں اہل بیت کے لیے کام کرتا ہوں, میں دنیا کے لیے کام نہیں کرتا ہوں. نہیں, میں دوسری چیز کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اچھے مقصد سے شروع کیا تھا, شاید کام ہو بھی گیا ہوتا, لیکن کچھ لوگ اڑنگا لگانے کے لیے آ جاتے ہیں, کچھ لوگ ہم جو کہہ رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہوں گے. میں سب سمجھتا ہوں, لیکن میں ان کی تمام چیزوں پہ نہیں بولتا ہوں. یہ ساری چیزیں قوم کے سامنے, اہل بیت کے سامنے. تو کیا آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں, کیا لگتا ہے یہ جو موجودہ جس کے لیے آپ نے قدم اٹھایا ہے, پھر وہاں بھی ایسے ہی انجام کرنے کے لیے وہاں پروگرام کیا جا رہا ہے؟ نہیں معلوم کل کیا ہوگا, کل کیا نہیں ہوگا. ہم نے جو کیا وہ قوم نے دیکھا, آگے جو ہوگا وہ بھی انشاءاللہ قوم دیکھے گی. اب آپ ایکٹیو جائے گا, آپ ایکٹیو رہیں گے یا کشمیری قبرستان کی طرح پھر پیچھے بھاگ جائیں گے؟ میں نے کہا میں آکسیجن دے کر جو لوگ ان کو بوسٹر لگا کر ان لوگوں کو کھڑا کر دیا, جو لوگ ابھی تک غافل تھے, اب وہ سب جا کے کام کریں. اب آپ وہاں نہیں جائیں گے؟ میں نے کہا کہ ہر جگہ ہر میری جانے کی ضرورت تھوڑی ہے. وہ پوری قوم جا رہی ہے, پوری قوم جائے گی انشاءاللہ, پوری قوم کام کرے گی انشاءاللہ. نہیں, سننے میں یہ آیا تھا کہ چیلم میں آپ بہت بڑا پروگرام کرنے والے تھے, وہاں مجلس کا وعدہ بھی ہو گیا تھا. والا ہوں میری تھے میں نے کہا نہیں اب تو شاید آپ کو کرنے بھی نہیں دیا جائے گا. نہیں, میں کروں گا کے لیے بھیا, کے لیے. اب تو انہوں نے کال دے دی ہے نا, بس کا انتظام کر رہے ہیں, نظر کا انتظام کر رہے ہیں, مولانا قلبِ جواد صاحب کیا کیا کر رہے ہیں. پوری بات سنیے, میں نے سینٹینس یوز کیا تھا سوشل میڈیا پہ, میں نے کہا تھا یہاں 16 کو چیلم ہوگا, ٹھیک ہے جی, چیلم ہو رہا ہے 16 کو. میں کاہے کے لیے کروں گا؟ جو وارث موجود ہے وہ کریں گے چیلم, میں کیوں کروں گا؟ جو اس کربلا کے وارث ہیں وہ لوگ کریں گے. ان کے وارث ہمارے پاس 5 دن پہلے بھی آئے تھے, 4 دن پہلے بھی آئے, ٹیلی فون کیا, کل بھی ہمارے پاس آئے کہ آپ مجلس پڑھ دیجیے. میں نے کہا میں مجلس نہیں پڑھوں گا, وہاں مجلس ہو رہی ہے, آپ لوگ پروگرام کیجیے. نہیں, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے وارث جو آئے تھے وہ آپ سے اب ناراض ہو گئے, پھر ان کے پاس چلے گئے. مجھے نہیں معلوم, وہ کل میرے پاس آئے تھے. کل کا مطلب یہ کہ کل 18 تاریخ کو 2 لوگ میرے پاس اسی وارثوں میں سے آئے تھے. انہوں نے مجھ سے بہت اصرار کیا کہ آپ حضور کیجیے. میں نے کہا نہیں, جب کام کہیں ہو رہا ہے, کچھ لوگ کر رہے ہیں مجلس ماتم, ہونے دیجیے. ہم یہ نہیں ہے کہ ہم ہر جگہ جا کے اپنا نام لے کے کھڑے. تو اس میں شاید بہت اچھا کام کیا ہے آپ کے انسٹرکشن پہ بہار عالم اور سید فیضی نے. ہاں, یہ بات ہے کہ میں نے سورج زیدی صاحب سے کہا تھا, میں لے گیا تھا ان کو, انہوں نے لائٹوں کا انتظام کروا دیا, اور ان لوگوں نے دروازے اور وہاں سب کام کرنے کو کہا تھا, وہ ہو گیا. اور باقی کام جو ہے اندر تابوت اور پٹکی علم کا, یہ سب کام ہم نے کر دیا تھا. جی, اس طریقے سے سارا کام ہو گیا. تو یہ بتائیے, اگر کوئی وسیم تیاگی کا بھی آدمی کربلا کو آباد کرنے کے لیے کام کر رہا ہے تو اس میں برائی آپ کو کچھ نظر آتی ہے؟ نہیں, مجھے نہیں معلوم, جو ایسی بات کریں گے ان سے پوچھیے گا, مجھ سے نہیں. ہم تو آپ سے دوسری چیز کہہ رہے ہیں, ہم یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی بھی کرے کربلا کو آباد کرنے کے لیے تو اچھا کام ہے. ایک مشن ہے, ہم امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, سمجھ گئے, ہم ان کی رحبت میں ہم اپنی جو ڈیوٹی سمجھتے اس کو کرتے اور اہل بیت کے لیے کرتے ہیں. اچھا, ہم نے اس دن بھی کہا تھا کہ شہزادی 2 عالم جس دن فرسٹ ٹائم گئے ہیں, آج کتنا مطمئن ہوئی ہوں گی کہ آج اس جنگل میں ویرانے میں ان کے لال کا غم منایا گیا, لوگوں نے کریا کیا, علم اٹھا یا حسین. ہم دکھانے کے لیے کام نہیں کرتے ہیں, سمجھ گئے, کہ نہیں میں دکھاؤں گا میں نے بھی مجلس پڑھی. نہیں, ایسا نہیں ہے, ہمیں دکھانے کے لیے مجلس نہیں پڑھنا ہے, ہمیں شہزادی کی خوشنودی کے لیے مجلس پڑھنا ہے. ہم نے جو پہلے ویرانے میں مجلس پڑھی وہ شہزادی کی خوشنودی کے لیے مجلس پڑھی. ہم نے دوسرا پروگرام جو کیا وہ شہزادی کی خوشنودی کے لیے کیا تاکہ لوگ وہاں چلے جائیں.
हमें दिखाने के लिए थोड़ी बोला। मौलाना कल्बे जवाद को चालबाज और स्वार्थी करार देते हुए वक्फ मामलों के अल्लामा जमीर नकवी का कहना है कि वे वसीम त्यागी का नाम लेकर कौम को लड़वाने की कोशिश कर रहे हैं। 2 साल से उन्होंने इस करबला को आबाद करने की कोशिश क्यों नहीं की, जबकि वे वक्फ बोर्ड के सरपरस्त हैं। उन्होंने और क्या कहा, सुने उनकी ज़बानी। देखिए, जैसा कि मैंने सुना है कि ये 3 वक्फ हैं, 3 नंबरान हैं, जिनको जो मेरे नॉलेज में बातें आई हैं कि उनको एक कर दिया गया है। अगर एक किया करने की वक्फ बोर्ड ने गलती की है तो ये भी वक्फ एक्ट का उल्लंघन है, एक नहीं किया जा सकता। अगर 3 वक्फ है तो तीनों के औकाफ मंशाए वक्फ जो है वाकिफ के मंशा के मुताबिक ये वक्फ यानी गबन होगा और इसके ऊपर सारी कार्रवाई वाकिफ के मंशा के मुताबिक होगी। बहरहाल आज इस बात की जरूरत है कि वक्फ जायदाद को बचाने के लिए कौम को खड़ा हो जाना चाहिए। ऐसा करने पर वे भी उठ खड़े होंगे जो वक्फ जायदाद को खुर्द-बुर्द करने वाले या कब्रों के सौदागर हैं। इसकी जिंदा मिसाल मेरठ की वक्फ मुजफ्फर अली की करबला है, जिसको बचाने के लिए आज आम लोगों के साथ मौलाना भी खड़े होने के लिए मजबूर हो गए हैं। अगर मौलाना सैफ अब्बास, बहार आलम, सैयद फैजी, तूरत जैदी वगैरह के साथ करबला के वारिसान सक्रिय नहीं हुए होते तो आज चेहलुम पर इतने बड़े कार्यक्रम की कल्पना नहीं की जा सकती थी। अगले एपिसोड में इस करबला को लेकर कई दूसरे लोगों के साथ बातचीत पेश की जाएगी। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।